बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि डोनाल्ड ट्रंप ने आते ही बड़ी गेम कर दी है। नेतन्याहू की बनी बनाई पूरी गेम पर पानी फेर दिया है। एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है कि एलॉन मस्क की जो है मुलाकात हुई है ईरानी सफ़ीर के साथ। ईरान के साथ हंगामी तौर पर राबता करने के लिए डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कहा गया। आखिर ये मामलात क्या चल रहे हैं, इसकी तमाम तर डिटेल्स। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बहुत बड़ी खबर है और वो ये है कि आलमी तवानाई एजेंसी के सरबराह ईरान पहुंच गए। और नाज़रीन, ईरान ये क्यों पहुंचे, इन हालात के अंदर क्या जो अमेरिका है वो ईरान के साथ जोहरी मुआहदा करने जा रहा है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। एक और बड़ी खबर है नाज़रीन के जो इसराइली आर्मी रेडियो है उसने खबर दी है, जिसमें उन्होंने बताया है कि जो इसराइली हुकूमत है उसने हिजबुल्लाह के ताज़ा तरीन हमलों के बाद जो यरूशलेम है वहाँ पर एक स्पेसिफिक इनका कब्रिस्तान है, वहाँ पर 600 नई कब्रें बनाने का हुक्म दे दिया है। आखिर क्या इतने बड़े लेवल पे कैजुअलिटीज़ नहीं हो रही? उनके मुताबिक तो उनके ऊपर 300 मिसाइल का हमला हो तो वहाँ पर 1 या 2 बंदे ज़ख्मी होते हैं या कोई ज़ख्मी नहीं होता। तो फिर इतनी बड़ी तादाद में ये कब्रें जो है बनाने के अहकामात क्यों दिए गए हैं, इसकी तमाम तर डिटेल भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बहुत तेज़ी से बदल रही है। मिडल ईस्ट के अंदर एक बहुत बड़ी जंग की परछाइयाँ जहाँ पर छाई हुई हैं, वहीं पर नाज़रीन अब यूँ लग रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप मामलात को कूल करने की हद्दुल विसा कोशिश कर रहे हैं और वो अमेरिका को बेसिकली वो अमेरिका को तबाही से बचाना चाहते हैं, क्योंकि हालिया दिनों में उन्होंने न सिर्फ हिजबुल्लाह की ताकत के टेस्टर जो है वो लगा के चेक कर लिए हैं, बल्कि उन्होंने ईरान के साथ भी अपना पूरा जोर लगा के देख लिया। लेकिन नाज़रीन, ईरान न सिर्फ उनकी पाबंदियों के बावजूद आगे बढ़ता चला जा रहा है, बल्कि वो अपना असर और रसूख इतना ज़्यादा बढ़ा चुका है कि जिनको इन्होंने इनके खिलाफ खड़ा किया था अरबों को, ख़ास तौर पे डोनाल्ड ट्रंप की वो तकरीर आपको याद होगी जिसमें ट्रंप ने कहा था कि अगर हम इनकी हिफाजत करना छोड़ दें ना, अरबों की, ख़ास तौर पे सऊदी अरब की हिफाजत करना छोड़ दें तो शायद ये कुछ घंटे भी अपना वजूद बरकरार ना रख सके। और नाज़रीन, इसका फ़ायदा जो है वो उठाया इसने ईरान ने और चाइना ने और पाकिस्तान ने नाज़रीन मिलकर सऊदी अरब और ईरान के ताल्लुकात जो है उनको उन्होंने बेहतर करवाया। और अब सूरत हाल ये है कि ऐन उस वक्त जब इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस जो है वो अरब ममालिक की हो रही थी, अरब ममालिक के सरबराहान की, तो उस वक्त में जो ईरान के जो आर्मी चीफ थे, जो ईरान की आर्मी इनके जो आर्मी ऑफिशल्स और उनके जो वज़ीर ख़ारजा हैं वो पाकिस्तान के दौरे पर थे। वैसे तो पाकिस्तान का दौरा एक रेगुलर है, लेकिन ऐसे हालात के अंदर कि जब मिडल ईस्ट के अंदर ईरान के मामलात काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो और जंग का ख़तरा हो, तो ऐसे में वज़ीर ख़ारजा का पाकिस्तान आना बहुत गैर मामूली है। नाज़रीन, पाकिस्तान ने बल्कि चुपके चुपके बहुत बड़ी गेम डाली है और ख़ास तौर पे जो ताल्लुकात ईरान के और सऊदी अरब के बेहतर हुए हैं, इसमें उनका कलीदी किरदार है। अब जो सऊदी गवर्नमेंट है उसने पहली मरतबा नाज़रीन जब इनके आर्मी चीफ जो हैं वो ईरान के दौरे पे थे, जब ये जो कॉन्फ्रेंस हो रही थी यहाँ पे, और उनके जो वज़ीर ख़ारजा वो पाकिस्तान के दौरे पे थे, तो इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि कुछ बहुत गैर मामूली चीज़ें जो हैं वो होना शुरू हो चुकी हैं। एक तो ये कि अरब आहिस्ता आहिस्ता अमरीकी जो चुंगल है उससे निकलते जा रहे हैं। इसकी हम बात करेंगे ख़ास तौर पे अमेरिका की और सऊदी अरब की। तो सऊदी अरब जो है वो चाइना के साथ मिलकर ईरान के साथ ताल्लुकात बेहतर कर रहा है और जो सबसे बड़ा ख़तरा दिखा के उनको असलहा और गोला बारूद बेचा जाता है, तो उससे उन्होंने अपने आप को तकरीबन जो है वो आज़ाद कर लिया है उस खौफ से। अब नाज़रीन, ऐसी सूरत हाल के अंदर अमेरिका को ख़तरा है कि ईरान ख़ित्ते की सबसे बड़ी ताकत बनकर अमेरिका के जो यहाँ पे अड्डे हैं, जो उन्होंने एलानिया तौर पे कहा है कि हम अमेरिका का वजूद ख़ित्ते से ख़त्म करेंगे, क्योंकि ख़ित्ते में अमेरिका का वजूद जो है सबसे बड़ा ख़तरा है। और अब जो है वो नाज़रीन, ये सारे मामलात ऐसी सूरत हाल के अंदर हो रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने, जबकि नाज़रीन दूसरी जानिब अब जो ख़बरें आ रही हैं वो ये हैं कि जो ट्रंप है उसने फ़ौरी तौर पर राबिता किया है एलॉन मस्क से, जो कि एक अहम तरीन अमरीकी हुकूमती ओहदेदार हैं, और उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा में ईरानी सफ़ीर से मुलाकात की और इस मुलाकात के अंदर उन्होंने ईरान के साथ अमरीका की कशीदगी को कम करने के लिए और मामलात को बेहतर करने की बात की है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें,
اسرائیل جو ہے وہ اس وقت پلاننگ یہ کر رہا ہے کہ خطے کے اندر ایک بڑی جنگ چھیڑی جائے اور امریکہ کو اپنی اس جنگ کو لڑوایا جائے، یعنی امریکہ اس جنگ کو لڑے۔ پہلے بھی تقریباً جو غزہ کی وار چل رہی ہے اس میں جو ابتدائی رپورٹیں اسرائیلی میڈیا کی ہیں ان کی یہ ہے کہ 70% جو اس کے اخراجات ہیں وہ امریکہ برداشت کر رہا ہے، لیکن اب جو ہے وہ ٹرمپ چاہتا ہے کہ وہ خطے کے اندر اپنے اڈے بھی محفوظ کر سکے، اور دوسرا جو ہے وہ ایران کے ساتھ تعلقات کو بہتر کرے۔ اس کے لیے اسے ڈیفینیٹلی اس ڈیل کی جانب بڑھنا پڑے گا جو ڈیل اس نے کینسل کی تھی اور ایران کے اوپر ظالمانہ پابندیاں لگائی تھیں۔ لیکن ناظرین، ایران نے پابندیوں کو بالائے طاق رکھ کر جس طرح سے ترقی کے راستے اور ترقی کی منازل طے کی ہیں وہ بہت امیزنگ ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ اس کو اندازہ ہو چکا ہے کہ اگر ہم اسی طرح سے چلتے رہے تو روس، چائنا، اس کے بعد شمالی کوریا اور یہ بڑی بڑی جو طاقتیں ہیں ان کی مارکیٹ کافی ہے ایرانی پروڈکٹس کے لیے، اور ایران جو ہے اس کو کسی قسم کا پرابلم نہیں ہوگا۔ اب ٹرمپ نے ایک بات کہی تھی، اس نے کہا تھا کہ مجھے اگر جا کر بھی بات کرنی پڑی تو میں جاؤں گا جب صدر بنوں گا۔ تو یہ ناظرین ایک بڑا بریک تھرو ہے کہ اگر امریکہ کے اور ایران کے تعلقات بہتر ہوتے ہیں تو خطے کے اندر جو اس وقت جنگ لگی ہوئی ہے، خاص طور پہ جو غزہ کی جنگ ہے، اس کے بعد لبنان کے اوپر جو اٹیکس ہو رہے ہیں، تو اس کو سٹاپ کیا جا سکے گا، اور یہ معاملات جو اسرائیل کافی ٹائم سے پلان کر رہا ہے کہ ہم ایک بڑی جنگ جو ہے وہ اسے لڑوائیں گے، وہ ناظرین اس کا تمام تر منصوبہ ملیا میٹ ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، اور وہ ہے ناظرین حزب اللہ کے تازہ ترین حملوں کے حوالے سے۔ ناظرین اس وقت ایک اور خبر تھی کہ عالمی توانائی ایجنسی کے جو سربراہ ہیں وہ بھی ایران پہنچے، اور ایران نے کہا کہ ہمیں ایٹم بم بنانے کا کوئی شوق نہیں ہے، ہماری یہ پرائرٹیز یہ نہیں ہے، ہماری پرائرٹیز کچھ اور ہیں۔ تو ناظرین اسپیس ٹیکنالوجی میں دیکھیں یا پھر میزائل ٹیکنالوجی میں، یہ تمام تر چیزیں جو ہیں یہ ایسی ہیں کہ جس کے لیے انہیں ضرورت نہیں ہے ویسے اسرائیل سے نمٹنے کے لیے، اسے ایٹم بم کی ضرورت ہے بھی نہیں۔ اس کی وجہ کہ چائنا اور روس کے ساتھ اس کے اہم ترین معاہدے جو ہیں وہ ناظرین ہونے جا رہے ہیں، اور ان معاہدوں کے تحت جو جس طرح سے امریکہ اپنے اتحادی ممالک کے اندر اپنے میزائل جو ہے وہ انسٹال کر دیتا ہے، وہاں پہ اپنے میزائل جو ہیں وہ لگا دیتا ہے، اسی طرح سے رشیا بھی اپنے میزائل یہاں پہ لگا سکتا ہے، ایٹمی میزائل، لہٰذا اس کے زیادہ میٹر نہیں کرتا۔ اب ایران جو ہے وہ ناظرین اس کے ساتھ امریکہ کے ساتھ معاملات کر لیتا ہے، اور ان پہ پابندیاں جو ہیں وہ ختم کر دی جاتی ہیں، کم کر دی جاتی ہیں، تو ایران کی ترقی جو ہے وہ چند سالوں کے اندر کہیں کی کہیں پہنچ جائے گی۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو ایک اور بڑی اور اہم خبر بتائیں، وہ یہ ہے کہ حزب اللہ کی جانب سے جو تازہ ترین اٹیکس کیے جا رہے ہیں اور اس میں ہونے والی جو کیجویلٹیز ہیں وہ اتنی زیادہ ہیں، آپ اندازہ لگائیے کہ خود اسرائیلی آرمی ریڈیو جو ہے رپورٹ کر رہا ہے کہ اسرائیلی حکومت نے اور آرمی نے تقریباً یہ ایک اہم ترین علاقہ ہے آرمی سیمنٹری، اور یہ اس کا یروشلم کا علاقہ ہے ماؤنٹ ہرزل کے اندر انہوں نے تقریباً 600 نئی قبریں جو ہے بنانے کے احکامات دیے ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اسرائیل کو کتنے بڑے پیمانے پہ نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے، کتنا زیادہ جانی نقصان ہے۔ آج اسرائیل کی آرمی کے جو سپوکس پرسن ہیں انہوں نے بھی ایک بیان دیا جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں بہت بھاری قیمت لبنان جنگ میں اٹھانی پڑ رہی ہے، بہت بھاری قیمت ادا کرنی پڑ رہی ہے اسرائیل کو۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حالات کس کروٹ جا رہے ہیں اور بتایا کیا جا رہا ہے، اور حقائق یہ ہے کہ اسرائیل اس وقت بری طرح سے ناکامی کی جانب بڑھ رہا ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔